सब मानेंगे, सब ढूंढेंगे, सब तलाश करेंगे, सब देखेंगे कहाँ है मेरा झंडा, वो लिवाउल हम्द, हम्द का झंडा होगा, मेरा हम्द का झंडा जो सबसे ऊंचा होगा। मैं वो झंडा लेके खड़ा होऊंगा और मैं इंतजार कर रहा हूंगा जब उम्मत आएगी, जब दुनिया आएगी, तो वो एक ही दरबार होगा जहां पहुंचने के बाद लोगों के कानों में ये उम्मीद अफजा सदा गूंजेगी और लोगों के दिल खुलेंगे, हौसले बढ़ेंगे, मायूसी के बादल छटेंगे। हुजूर होंगे जो फरमाएंगे आओ आओ मेरे उम्मतियों, मेरे गुलामों, मेरी चादर में छुप जाओ। अना लहा, मैं ही इस काम के लिए हूं, मैं ही इस काम के लिए हूं। हुजूर ने फरमाया कि मुझे रब ने, हर नबी को रब ने एक दुआ दी, खास दुआ है, वो मांगे जो चाहे मांगे, जो चाहे, खास दुआ। वैसे तो हर दुआ कबूल है, खास दुआ है, रब जाने क्या क्या है उसमें। सबने मांग ली, मुझे दी, मैंने अपनी उम्मत के लिए बचा के रखी हुई है। मैं वही दुआ निकालूंगा, रब की बारगाह में हाजिर हो जाऊंगा, सर सजदे में रख दूंगा, रब से अर्ज करूंगा बारे इलाहा, मैंने ये दुआ अपनी उम्मत के लिए संभाल के रखी। तेरा वादा कि तू आज मेरी शफाअत कबूल फरमाएगा, मैं हाजिर हूं, ये सर सजदे में पड़ा है, हुक्म हो क्या किया जाए, ऐ मौला तू हुक्म दे। देखिए ये हुजूर ही की शान होगी कि हुजूर बारगाह रब्बुल इज्जत में हाजिर होंगे और अर्ज करेंगे, वरना किसी की ये मजाल भी नहीं थी कि कोई जाके अर्ज कर सके उसके जाओ जलाल के सामने। और ये हमारे आका की शान, कुर्बान जाए इस अजमत और शान के। आका तो जहां जाएंगे और कयामत की हौलनाकी का सिलसिला इख्तिताम पजीर होगा, लोगों की उम्मीदें बहाल होंगी, मायूसियां छटेंगी, रब का जलाल जमाल में तब्दील होगा। आका तो जहां रहमत की चादर ओढ़ के रब की बारगाह में हाजिर होंगे, वसीला बनेंगे, अर्ज करेंगे, अल्लाह रब्बुल इज्जत सिर्फ और सिर्फ अपने महबूब की खातिर सारी दुनिया की शफाअत का सिलसिला शुरू कर रहा है। अपने महबूब चल तो होता है, हबीब चल उठाओ। आज इसी वक्त का इंतजार था, ये सारी बज़म सजाई इसीलिए गई थी। फकत इतना सबब है इन्हें कहा बज़्म महशर का कि उनकी शान महबूबी दिखाई जाने वाली। क्या जरूरत थी उसे ये सब कुछ करवाने की? ना करता हूं, वैसे ही कर देता हूं, कादिर है, कय्यूम है, किसी का मोहताज नहीं। लेकिन महबूब दो जहां की शान कौन देखेगा? जो नहीं मानते मानेंगे कैसे? उनसे मनवाना है। आज शफाअत नहीं मानते, आज वसीला नहीं मानते, आज उनकी हैसियत नहीं मानते, आज उनका मर्तबा नहीं मानते, आज न जाने क्या क्या कह रहे हैं। उस वक्त क्या बनेगा जब उनकी बारगाह के सिवा चारा ही नहीं होगा। जब चारा ही नहीं होगा, आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, फिर न मानेंगे कयामत में अगर तुम मानेंगे। मुजरिम को बारगाह अदालत में लाए हैं। मुजरिम आला हज़रत क्या खूब कहते हैं, अहले अमल को उनके अमल काम आएंगे। मेरा है कौन तेरे सिवा आहले खबर, मेरा है कौन तेरे सिवा आहले खबर। मुजरिम को बारगाह अदालत में लाए हैं, तकता है बेतसीम तेरी राह ले खबर। ए आका तू कहां? मैं मुजरिम फंसा हुआ हूं बारगाह अदालत में, कुछ नहीं मेरे पल्ले। आजी इनके सारी की हद हो गई। इमाम अहमद रजा का इश्क देखें, उनकी आजी देखें, उस मुत्तकी परहेजगार इंसान की। तकता है बेतसीम तेरी राह ले खबर। माना कि सख्त मुश्किल और नाकारा है रजा, माना कि सख्त मुश्किल और माना कि सख्त मुश्किल और नाकारा है रजा। तेरा ही तो है बंदे दरगाह ले खबर, तेरा ही तो है, किसका है ये? तुझे ही मानता है। उन्हें जाना उन्हें माना, न रखा गैर से काम। उन्हें माना उन्हें जाना, न रखा गैर से काम। लिल्लाहिल हम्द, वो दुनिया से मुसलमान गया। जो उनसे वास्ता रखे यहां, वही उनसे वास्ता रखेगा वहां। ए आका बस इसी पे सारा मदार है। ये मोहब्बत, ये दामन शफात, ये हमारी उम्मीदों की बहार है। बस अमल किए जाइए, महबूब के दामन में पना लिए जाइए, अमल से गाफिल ना होइए। अमल नहीं, उनकी तालीम, उनकी सुन्नत, उनकी किताब, इसको सीने से लगा के रखिए ताकि वहां शर्मिंदा ना हो। कहीं वो पूछ ना ले कि तुमने क्या किया मेरे पीछे, तुमने मेरा दिल क्यों दुखाया, तुमने मेरी सुन्नत क्यों छोड़ी। इसलिए इसका ख्याल रखिए। फिर इंशाअल्लाह देखिए उनकी रहमतें, फिर देखिए उनके सिलसिले शफाअत के और बरकतों के, तो सब मुयस्सर आएंगे हम गुलामों को इंशाअल्लाह। तो दोस्तों ये है मकाम नाज, ये है महबूब दो जहां की शान। अल्लाह ने अपने महबूब को ये मकाम अता फरमाया है, ये सब कुछ मौजूद है। ये आका दो जहां का वो रुतबा और मर्तबा जो किसी को नहीं मिला, कोई इसमें शरीक व साजी नहीं। अंबिया तक उनकी आंख देखेंगे और हम जैसे लोग तो खैर हैं ही गुनाहगार, तो उनका मकाम मर्तबा सबसे सिवा है। अल्लाह ने उनको जो शान दी वो किसी को नहीं दी। कोई उनकी शान में मखलूक में उनके साथ शरीक नहीं है। वो खालिक होकर अकेला है, तन्हा है, यकता है, और ये मखलूक होकर अकेले हैं, तन्हा है, यकता है। न उस जैसा कोई खालिक, न इन जैसी कोई मखलूक। वही रब है जिसने तुझको हमतन करम बनाया, हमें भीख मांगने को तेरा आस्था बताया। तुझे हम्द है खुदाया, तुझे हम्द है खुदाया। यही बोले सिदरा वाले, चमने जहां के थाले, सभी मैंने छान डाले, तेरे पाए का न पाया, तुझे यक ने यक बनाया।
تو یک نے یک بنایا. وہ وحدہ لا شریک اپنی توحید کی سب سے بڑی دلیل آپ ہی کو لاتا ہے. اگر میری وحدانیت یکتائی کو دیکھنا ہے تو میرے محبوب کو دیکھ لو. جب تم ان کے شریک نہیں ہو سکتے تو میرے شریک کیا ہوگا؟ ان کے برابر نہیں ہو سکتے تو میرے برابر کیا ہوگے؟ ہم یہی کہتے ہیں رب ذوالجلال کی وحدانیت کی سب سے بڑی دلیل آپ ہے. تو دوستو یہ ہے وہ آج خلاصہ ہماری گفتگو کا. اللہ کا فضل ہے، شکر ہے، کرم ہے، اس نے قرآن مجید کے درس کی ہم سب کو توفیق دی. ہم بیٹھتے رہے، سنتے رہے، آپ حضرات نے دلچسپی سے سنا، شوق سے، ذوق سے، محبت سے. اللہ تعالیٰ آپ کا سننا سنانا ہمارا یہ سب قبول فرمائے. آپ نے بڑی محبت اخلاص کا مظاہرہ فرمایا، بڑی خوشی ہوئی ماشاءاللہ. کافی لوگ بیٹھتے ہیں، آتے ہیں، دور دور سے بھی آتے ہیں بہت سے بھائی. اللہ تعالیٰ اس قرآن مجید کے فیض کو ہمارے درمیان ہمارے سینوں میں داخل فرمائے اور ہمیں اس کے نور سے منور فرمائے. آج آخری پروگرام ہے، کل انشاءاللہ ختم قرآن کا پروگرام ہوگا، دعائے خیر ہوگی. اللہ تعالیٰ ہماری ان کوششوں کا بھی قبول فرمائے. دعا کر لیجیے. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. مولا کریم یا رحمان یا رحیم، جو کچھ سنایا گیا اس میں کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی اسے معاف فرما. اے اللہ کوئی بے ادبی گستاخی ہو گئی اسے معاف فرما. اے اللہ یا رحمان یا رحیم قرآن مجید کا نور عطا فرما، قرآن کی برکتیں عطا فرما. اس کو ہمارے لیے یا اللہ دنیا میں آخرت میں وسیلہ ظفر و نجات بنا. اے اللہ اس کو ہمارے لیے دنیا اور آخرت میں باعث خیر و برکت بنا. اے اللہ ہمیں قرآن پڑھنے، سمجھنے، عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. محبوب دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جتنے ہمارے بھائی یہاں بیٹھے، بھائی بہنیں، خواتین و مرد، بچے، بوڑھے، جوان، جنہوں نے بھی درس میں تراویح میں شرکت کی ہے، مالک مولا ان سب کو اپنی برکتیں رحمتیں نازل فرما. ان سب کی مشکلیں آسان فرما، دین و دنیا کی منزلیں آسان فرما. اے اللہ یا رحمان کل بروز قیامت پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر شفاعت میں ہمیں بھی جگہ عطا فرما. حضور کی رحمتوں سے ہمیں حصہ عطا فرما. جو ہمارے مرحومین دنیا میں نہیں ہیں، چلے گئے ہیں، اعزا اقربا اس مسجد کے نمازی اور دیگر معاونین محسنین، مدرسے کے معاونین محسنین، ہمارے استاد محترم حقانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ خصوصاً، یا اللہ ان سب کو یا اللہ اپنی بارگاہ میں قرب خاص عطا فرما. جنت الفردوس میں اعلی رفع مقام عطا فرما. ربنا انا علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى ال سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ. سبحان ربک رب العزة عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.